ब्रैडफोर्ड बरतानिया का जो शहर है इसे लिटिल पाकिस्तान भी कहा जाता है। और आज रोज़नामा औसाफ फोरम यहाँ आपकी खिदमत में पेश है और इसके साथ हमारे साथ तावन है स्पाइस मीडिया ग्रुप का और पाकिस्तान के 2 टेलीविज़न चैनल हैं जहाँ जिनके ऊपर ये प्रोग्राम दिखाया जाएगा। अभी हमारे साथ एक और मेहमान जुड़े हैं यहाँ, राजा मुसद्दक खान साहब जो कि मुस्लिम लीग नून ब्रैडफोर्ड के सेक्रेटरी जनरल हैं। इनसे जानना चाहेंगे कि वो इस सारी सूरत हाल को किस नज़र में देखते हैं। जी मुसद्दक साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले एजाज़ फजल साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि जब भी कोई ऐसा मौका होता है तो आप यहाँ की कम्युनिटी को इकट्ठा करके मामलात पर डिस्कस करते हैं और बातचीत करते हैं। उसके बाद मैं आज के मेहमान जनाब मोहम्मद मतलूब इनकलाबी साहब को ब्रैडफोर्ड आमद पर और इंग्लैंड आमद पर खुश आमदीद कहता हूँ और इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो टाइम निकाल के यहाँ आए। अब यूँ चूँकि यहाँ लिमिटेड बातें होंगी और आप एजाज़ फजल साहब ने ये कदगन लगाई है कि मुख्तसर टाइम के लिए बात करें, तो इसमें सबसे पहले मैं मसला कश्मीर पर ही बात करूँगा। मसला कश्मीर इस वक्त पूरी दुनिया में एक फ्लैश पॉइंट बना हुआ है, एक बर्निंग पॉइंट बना हुआ है, यानी और वो कश्मीरियों की कुर्बानी की वजह से हुआ है। और उसके साथ जो पाकिस्तान की हुकूमत है, जो पाकिस्तान के लोग हैं, वो हमारे दोस्त हैं, वो हमारे सफ़ीर हैं, वो हमारी सफारती सियासी हर लिहाज से हमारी हमायत कर रहे हैं। और यहाँ ये जो कहा जा रहा है कि जो लोग वफूद में आते हैं उनको कश्मीर के बारे में कोई पता नहीं है, ऐसी बात नहीं है। यानी हुकूमतें जिस वक्त किसी पार्लियामेंटेरियन या किसी को भी भेजते हैं वो उस मसले के से पूरी तरह बाखबर होते हैं और उसका आगा पीछा हर चीज़ जानते हैं, इसलिए वो आते हैं। अगर यहाँ आके कोई कहता है कि लॉर्ड मेयर साहब आप हमारी मुलाकात कराएं, तो जाहिर है चूँकि यहाँ लॉर्ड मेयर या जो यहाँ की कम्युनिटी के लीडर होंगे वही यहाँ के पार्लियामेंटेरियन से बातचीत करवा सकते हैं। और दूसरी बात, राजा फारूक हैदर खान साहब जो इस वक्त आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने पूरी LOC पे खुद गए हैं, बजाते खुद गए हैं और हर जगह वो फ़ौज से आगे जाके उन्होंने वहाँ के जवानों को, वहाँ के लोगों को ख़िताब किया है और लोगों के हौसले बढ़ाए हैं। और उन्होंने कहा है कि पहले गोली हमारी छाती पे होगी और उसके बाद फ़ौज ये गोली लेगी। और इंशाअल्लाह ताला अब वो मकाम आ गया है, वो जगह आ गई है कि मसला कश्मीर अब हल होगा, अगर अब ना हुआ या कभी नहीं। तो इस सिलसिले में यानी हुकूमत आज़ाद कश्मीर, हुकूमत पाकिस्तान, अवामी आज़ाद कश्मीर के लोग, पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान की सियासी जमातें, आज़ाद कश्मीर की सियासी जमातें जितनी भी हैं, सब अपनी अपनी तो हैसियत के मुताबिक, अपनी अपनी हिम्मत के मुताबिक, अपनी अपनी कैपेसिटी के मुताबिक पूरा हिस्सा डाल रही हैं और वो मसला कश्मीर पर एक ही एजेंडे पर हैं। और यहाँ बात चली है कि वो मैं थोड़ी सी वजाहत कर चलूँ कि आज़ाद कश्मीर के मेडिकल कॉलेजों के बारे में। आज़ाद कश्मीर में एक मेडिकल कॉलेज जो है वो पीपल पार्टी में दौर में दिया गया है। 2 मेडिकल कॉलेज राजा फारूक हैदर खान, अगर आप नोटिफिकेशन देखें उनके दस्तखतों से 2 नोटिफिकेशन जारी हुए हैं और एक कॉलेज जो है वो पीपल पार्टी के दौर में दिया गया है। मैं मतलूब इनकलाबी साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो यहाँ तशरीफ़ लाए। थैंक यू वेरी मच राजा मुसद्दक खान साहब। और सरदार अब्दुर्रहमान साहब ने कुछ पॉइंट्स रेज किए थे। यकीनन पीपल्स पार्टी बरतानिया की जो तंजीम साजी है उसके हवाले से पीपल्स पार्टी के लोग जैसे सरदार अब्दुर्रहमान खान साहब जैसे सीनियर लोग हैं और राजा गजनफर खालक साहब जैसे पुराने लोग पीपल्स पार्टी के अंदर, उनके मतलब इनकलाबी साहब तहफ़्फ़ुज़ात हैं। जिस तरह ये फरमा रहे हैं कि कुछ नौमौलूद लोग जाते हैं और सेल्फियाँ लेके उसका फिर शो करते हैं कि वो पीपल्स पार्टी फिर हैं ही वो। तो इस तरह के सीनियर्स लोग, इनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। यकीनन ये जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं इनको दूर करना आप जैसे सीनियर लोगों का काम है और इनको ज़रूर बरतानिया की जो तंजीम साजी है ये पीपल्स पार्टी के लोग जो हैं इसके ऊपर बात करते हैं। लेकिन क्योंकि ये पार्टी का अंदरूनी मामला, इसके ऊपर मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा और ना ही मुझे कोई हक इसके ऊपर बात करूँ। लेकिन लोगों के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं इसके ऊपर यकीनन मरकज़ी क़यादत को इन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करना मरकज़ी क़यादत का काम बनता है। हमारे साथ जुड़े हैं तहफ़्फ़ुज़ नमूस रसालत नॉर्थ ऑफ इंग्लैंड के कन्वीनियर और यहाँ पे एक्टिविटीज़ जब कुछ होती हैं, चाहे मजहबी हों, चाहे सियासी हों, चाहे समाजी हों, उनमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। और यकीनन आज हम बात कर रहे हैं कश्मीरियों की, आज़ाद कश्मीर के लोगों के मसाइल के ऊपर। तो इसके ऊपर मलक रहमत साहब यकीनन बोलना चाहेंगे, तो मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि इसके ऊपर अपने ख़यालात का इज़हार फरमाएं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। जनाब चौधरी एजाज़ फजल साहब, एक दफ़ा फिर आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि अल्लाह ने आपको इस दूसरे नवाजा। आपको मुबारक कि आप पाकिस्तान प्रेस क्लब के नायब सदर भी हैं और डिप्टी एडिटर उसाफ भी हैं। चौधरी मोहम्मद मतलूब इनकलाबी साहब, आपको खुशमदेद कहते हैं। आपसे मिल के हमेशा खुशी होती है कि अल्लाह के फजल से आपकी शख्सियत जो है वो आलूदगियों से पाक है, इसलिए जब भी आपसे मुलाकात होती है खुशी होती है। रहा ये मसला कि आपके दौर हुकूमत में क्या हुआ क्या ना हुआ, यकीनन अच्छे काम भी हुए हैं, लेकिन आपकी बदकिस्मतियों में से एक बदकिस्मती ये है कि आप अपने अच्छे कामों को भी उजागर नहीं कर सकी। ये हमारा ख्याल है, मुमकिन है गलत हो। मकामी तौर पर हम ये तवक्को रखते हैं कि जिस तरह राजा नजाबत साहब ने कहा है कि हम सब लोगों को अपने अपने मकामी MP से रब्ता करके जहाँ भी कश्मीर के हवाले से एहतजाजी प्रोग्राम हों उनमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए, ताकि कश्मीर के मतलब जितने भी MPs हैं पूरे इंग्लैंड में, राजा नजाबत साहब की बड़ी खिदमात हैं, लेकिन बावजूद इसके अभी तक ज़्यादा से ज़्यादा 50 से 100 MPs वाकफ़ होंगे मसला कश्मीर से। आम लोगों को हर हल्के में जाकर उन MP से रब्ता करके उनको सूरत-हाल से आगाह करना चाहिए। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया जी। अभी हमारे साथ इस वक्त लेबर पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं चौधरी खालिद महमूद साहब। उनसे जानना चाहेंगे क्योंकि ज़्यादातर वो बरतानिया की जो एक्टिविटीज़ होती हैं इनमें हिस्सा लेते हैं, और आज़ाद कश्मीर से या पाकिस्तान से कोई भी दोस्त आते हैं तो यकीनन वहाँ के मसाइल के ऊपर बात करते हैं। अभी हमें ज्वाइन किया है राजा एडी खान साहब, जो कि मुस्लिम लीग नून बरतानिया के इन्वेस्टमेंट बोर्ड के चेयरमैन हैं और पेशे के एतबार से अकाउंटेंट हैं। पाकिस्तान के हवाले से बहुत एक्टिव रहते हैं, और चूँकि इनका तल्लक मीरपुर से भी है और मुतासरा मंगला डैम भी हैं, इस हवाले से इनसे भी बात करेंगे। लेकिन अभी हम चलते हैं चौधरी खालिद साहब की तरफ और उनसे जानना चाहेंगे कि वो मतलूब इनकलाबी साहब के विज़िट को और आज़ाद कश्मीर के मसाइल को किस अंदाज में देखते हैं और इसका हल वो क्या समझते हैं कि कैसे ढूंढा जा सकता है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मोहतरम भाई एजाज़ फजल साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि जैसे आपने एक बार फिर यहाँ फोरम में जो है ना हमें दावत दी, और इसके साथ साथ जनाब चौधरी मोहम्मद मतलूब इनकलाबी साहब को भी ब्रैडफोर्ड में एक बार फिर हम अपना वेलकम करते हैं। और मैं इससे आगाज़ करूँगा कि देखो, मामलात हमेशा होते हैं, हमेशा रहेंगे, लेकिन ये हमारा जो है ना एक अकीदा और एक अपना कमिटमेंट होना चाहिए कि हमने क्या करना है, हमने क्या जो है ना वो ऐद करना है कि हमने यहाँ जैसे ओवरसीज़ पाकिस्तानी या कश्मीरी हैं, हमने जैसे चौधरी मतलब इनकलाबी साहब और भी काफ़ी सीनियर हजरात आते हैं, उनको हमेशा हम प्रोटोकॉल के साथ यहाँ अपना वेलकम करते हैं, और उनकी एक्सपेक्टेशन हमारे साथ है और हमारी उनके साथ हैं। तो मैं ये चाहूँगा कि कश्मीर के हवाले से चौधरी साहब आप इस पर थोड़ा सा आपकी तवज्जो की ज़रूरत होगी कि तालीम और अभी जो अपोजिशन, बेशक आप आउटसाइड अभी जो है ना वो कहते हैं कि आप पहले अंदर से अपना वज़ीर तालीम थे, अभी बाहर हैं। इसका मतलब ये नहीं होता कि आपकी जो है ना वो एबिलिटी वो अभी बिल्कुल नहीं रही, और मैं समझता हूँ कि आगे भी आपकी कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा हो सकती हैं। जैसे चौधरी औरंगज़ेब साहब ने कहा कि हमारे लाका खाड़क में काफ़ी जो है ना वो ध्यान की ज़रूरत है, और वहाँ एजुकेशन के हवाले से काफ़ी लोग जो है ना वो सारा चाहते हैं कि हमें कोई अच्छी जो है ना वो तंजीम हो। तो बाकी जो आपकी एजुकेशन की एबिलिटी में जो समझता हूँ कि जब आपने बर्मिंघम से चौधरी मजीद साहब जब वहाँ आए तो आपने इंग्लिश में खिताब किया था, तो मैं काफ़ी इम्प्रेस हुआ, और पहली बार ये समझता कि देखो जैसे राय साहब ने कहा है कि जो भी गवर्नमेंट होती है वो जॉब उसी को ऑफ़र करती है जो उसके काबिल होता है।
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وزیر تعلیم کے حوالے سے آپ کی ایبلٹیز ماشاءاللہ بہت کافی ہیں اور ہم آپ سے امپریس ہیں اور آگے بھی جو ہے نا وہ آپ کا تعاون چاہیں گے. اور کشمیر کے میں تھوڑا سا سوری میں ٹائم زیادہ لوں, میں کشمیر کے حوالے سے یہ کہوں گا کہ ہمیں کشمیر کے معاملے پر یونائٹ ہونا چاہیے, چاہے ہم کسی بھی پارٹی میں ہیں. ہم ایک ساتھ جب نہ ہوں گے, اب ایک دوسرے پہ جب ہم کیچڑ وغیرہ سیاسی جب اس کو مسئلہ بنائیں گے تو کشمیر کا مسئلہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم نہیں حل کر سکیں گے. تو یہ قربانی کی بات آتی ہے. دیکھو یہ محرم کا مہینہ ہے, یہ پیپل پارٹی کا جو میں سمجھتا ہوں کہ تاریخی ایک باقاعدہ ریکارڈ ہے کہ وہ قربانی دیتے آئی ہیں, جیسی محترم بینظیر بھٹو صاحبہ نے قربانی دی عوام کے لیے. کیا ہم ہمارے لیے جو ناظرین سن رہے ہیں, میں ان کے لیے بھی کہوں گا کہ کیا ہم بھی کیا قربانی دے سکتے ہیں کہ کشمیریوں کے لیے وہ کیا قربانیاں, ضروری نہیں کہ ہم جا کر وہاں گولی کھائیں, ہم اپنا ٹائم دے سکتے ہیں, ہم اپنا جو ہے نا کسی حوالے سے بھی انفلوئنس کشمیری کو کی آزادی کے لیے جیسے بھی دے سکتے ہیں, وہ ہمیں جو ہے نا اپ فرنٹ ہونا چاہیے. اور ایک بار پھر میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے یہاں ٹائم دیا ہے اور انشاءاللہ ہماری آپ کے ساتھ حوصلہ افزائی ہوگی. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ تھے اس وقت چودھری خالد محمود صاحب, بہت تفصیل سے انہوں نے خواتین حضرات بات کی. آپ ہمارے ساتھ ہیں اس وقت. بریڈ فورڈ برطانیہ کا جو شہر ہے اسے لٹل پاکستان بھی کہا جاتا ہے, اور آج روزنامہ اوصاف فورم یہاں آپ کی خدمت میں پیش ہے, اور اس کے ساتھ ہمارے ساتھ تعاون ہے اسپائس میڈیا گروپ کا, اور پاکستان کے 2 ٹیلی ویژن چینل ہیں جن کے اوپر یہ پروگرام دکھایا جائے گا. بہرحال کوشش ہماری یہ ہے کہ اس فورم کو جلدی سے جلدی ختم بھی کیا جائے, کیونکہ مہمان خصوصی نے لندن کے لیے بھی نکلنا ہے. ہمارے ساتھ 2 تقریباً مہمان اور ہیں جنہوں نے بات کرنی ہے. ابھی ہمیں جوائن کیا تھا راجہ ایڈی صاحب نے, تو میں چلوں گا راجہ ایڈی صاحب کی طرف, جو کہ مسلم لیگ نون کے انویسٹمنٹ بورڈ کے چیئرمین بھی ہیں, اور اس کے بعد پھر ہم غنفر خالد صاحب کی طرف بڑھیں گے. راجہ ایڈی صاحب ہمارے ساتھ ہیں اس وقت. مطلوب انقلابی صاحب جو کہ وزیر تعلیم آزاد کشمیر بھی رہے ہیں, ان سے آپ کیا توقعات رکھتے ہیں کہ ظاہر ہے اپوزیشن میں ہے اس وقت, تو اپوزیشن میں بیٹھ کے کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی حکومت کو ان کو کس طرح سے کرٹیسائز کرنا چاہیے؟ آپ لوگ نعرے لگاتے رہے ہیں کہ کرپشن کا خاتمہ کریں گے, احتساب کریں گے, لیکن ابھی تک آپ لوگوں نے نہ تو کرپشن کا خاتمہ شروع کیا اور نہ ہی احتساب شروع کیا. تو کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی حکومت جو ہے پیپلز پارٹی کے اوپر جو الزامات لگتے رہے ہیں, ان الزامات کو کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں, اور کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے آزاد کشمیر کے اندر مسلم لیگ نون کی حکومت واقعہ ہی میرٹ کے اوپر کام جو ہے وہ کر سکے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے اعجاز فضل بھائی, آپ کا, شہزاد بھائی کا, اور میڈیا کے جتنے بھی یہاں دوست تشریف فرما ہیں, میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمیشہ کی طرح آپ نے آج بھی ایک خوبصورت محفل سجائی, اور اس کے ساتھ ساتھ میں چودھری مطلوب انقلابی صاحب کو بھی ویلکم کہتا ہوں, خوش آمدید کہتا ہوں. میری ان سے جو پہلی ملاقات ہے وہ میرا خیال ہے مڈ 90s میں ہوئی تھی. راجہ نجابت صاحب کی وساطت سے ایک فنکشن ہم نے آرگنائز کیا تھا فرائزنگ ہال کمیونٹی سینٹر میں. تو ماشاءاللہ جی اس وقت بھی آپ کے خیالات سنے تھے, اور یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج پھر ہمارے درمیان آپ موجود ہیں. سب سے پہلے تو ایسے پاکستانی اور ایسے اوورسیز پاکستانی اور کشمیری میں بات کرنا چاہوں گا. ہم لوگ UK یورپ میں بستے ہیں, اور یہاں ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ہم اپنے وطن کے لیے کچھ کریں, اور شاید اس وجہ سے ہم مختلف پارٹیاں جوائن کرتے ہیں. اور میرا بھی یہی مشن تھا کہ جب ہمارا مقابلہ ہوا کرتا تھا JKLF کے ساتھ, یہ ان کا جمہوری حق ہے کہ وہ نعرہ لگاتے ہیں جی کہ کشمیر بنے گا خود مختار, تو ہم کہتے ہیں کشمیر بنے گا پاکستان. اس حوالے سے ہمارے ڈفرینسز پیدا ہوئے, اس کی وجہ بنی پھر ہم لوگ پاکستانی پولیٹکس میں شامل ہوئے ایک اچھا پلیٹ فارم لینے کے لیے. خیر وہ ایک علیحدہ ایشو ہے, اس وقت ہمیں یونٹی کی ضرورت ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں UK کے اندر جس طرح کرمنل جسٹس کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, جس طرح یہاں بھی ناانصافیوں کا بول بالا ہو رہا ہے, یہ UK میں بسنے والے مسلمانوں کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ کل ہی الطاف حسین کو جس طرح منی لانڈرنگ میں اس کو بری کیا گیا, وہ یہاں کے کرمنل جسٹس کے لیے ایک کالا دبا ہے, اور ہمارے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے. چونکہ میرا پروفیشن بھی ایسا ہے کہ ہم لوگ منی لانڈرنگ کے کیسز دیکھتے ہیں, آئے دن دیکھتے ہیں, اور جینون کیسز میں بھی صرف یہ کہ کوئی اگر کسی
कैश का एविडेंस नहीं होता, छोटी सी भी अमाउंट हो तो उसमें हमने देखा कि किस तरह यहाँ के जो सिटीजन्स हैं उनके जो एसेट्स हैं उनको स्ट्रिप किया जाता है। लेकिन ये जो अल्ताफ़ हुसैन के पीछे किसका हाथ है, वो कौन हाथ हैं जो इसको इस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं, वो आप बेहतर जानते हैं और बुज़ुर्ग यहाँ बैठे हैं वो मुझसे बहुत बेहतर जानते हैं। जहाँ तक इशू ऑफ कश्मीर की बात है, राजा नजाबत साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं, ये यूरोप लेवल पे काम कर रहे हैं इशू कश्मीर पे। तो इस वक्त चाहे किसी का नारा खुद मुख्तारी का है, चाहे इलाके पाकिस्तान का है, इस वक्त हमें कॉमन ग्राउंड्स पे इकट्ठे होके काम करना है। और चूंकि आप महकमा तालीम से आपका तल्लक है, पाकिस्तान में और कश्मीर में हमने देखा कि किस तरह वहाँ के जो स्कूलों के मेयार हैं, चाहे वो प्राइमरी स्कूल हैं, मिडिल स्कूल हैं, इवन कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, वो दिन ब दिन गिरता जा रहा है अनफॉर्चुनेटली। उसमें हम सबको एज ए पाकिस्तानी और कश्मीरी बन के अपना किरदार अदा करना चाहिए। मेरा चूँकि मैं मुतासरीन मंगला डैम हूँ और इस वक्त गुजर खान हम लोग आबाद हैं, और पिछले दिनों कुछ दोस्तों के साथ हम ये डिस्कस कर रहे थे कि जिस तरह रीड प्रोजेक्ट पाकिस्तान पूरे में काम कर रहा है, तो हम अपनी तहसील के अंदर या अपने ज़िले के अंदर इसी तरह का कोई प्रोजेक्ट उन गरीब लोगों के लिए को लेकर आएँ जहाँ हम गरीबों की मदद कर सकें। और इसके अलावा जाज़ भाई ने अकाउंटेबिलिटी के हवाले से बात की, करप्शन के हवाले से बात की। मैं समझता हूँ जी कि जहाँ भी करप्शन हो, चाहे वो किसी पार्टी से भी हो, हमें उस पर बोलना चाहिए। आज अगर इमरान खान साहब करप्शन के हवाले से बात करते हैं तो उसमें कोई भी पार्टी हो, करप्शन और चेक एंड बैलेंस इसका होना बहुत ज़रूरी है। आपका मुल्क एज ए कौम, आपका मुल्क, आप तभी दुनिया में अपना मकाम बना सकेंगे जब आप लोग और हम लोग साफ होंगे। और अकाउंटेबिलिटी के हवाले से अगर हमारी पार्टी के अंदर भी कोई इस तरह की बात होती है तो हम अंदर भी बात करते हैं। शायद आजकल सच का बोलबाला नहीं है और पार्टी के अंदर भी आपको नुकसान हो जाता है, आप उन सफ़ों से पीछे रह जाते हैं जब आप सच की बात करते हैं। लेकिन हमें बुज़ुर्गों ने ये सिखाया है कि सच पे डटे रहें। और इसके साथ मैं एक बार फिर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें टाइम दिया। और इजाज़ भाई बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये थे राजा एडी साहब, हमेशा इज्तिमाई सोच की बात करते हैं। और अब हमारे साथ हैं बुज़ुर्ग शख्सियत चौधरी बशीर साहब, वो भी बात करना चाह रहे हैं, और फिर हम गजनफर साहब की तरह। मैं मुख्तसरन कहूँगा कि प्लीज़ अपने ख्यालात का दावा। जी अस्सलाम वालेकुम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेहमान खुसूसी मतलूब इनकलाबी साहब, मैं आपको वेलकम करना हूँ ब्रेड फ्रेशनर वास्ते। दूसरा, जितना भी मैं अपने हल्के पंजने में रहने वाला हूँ, ये मतलूब इनकलाबी साहब MLA हमारे इलाके के हैं। जिस तरह इन्होंने काम किया, मैंने 55 ईयर्स से मैं इधर इंग्लैंड में रहता हूँ। मैंने देखा तो पहले भी काफ़ी दफ़ा मैं पाकिस्तान गया हूँ, उससे उधर काफ़ी देखा, कोई इतना काम नहीं हुआ जितना मतलब इनकलाबी साहब ने पुल दिए, इन्होंने सड़कें दी हैं, इन लोगों के रास्ते बनाए हैं। जितना इन्होंने काम किए इतने से इस वक्त तक किसी भी लीडर ने काम नहीं किए। हल्के 5 में, हल्के 4 में भी चौधरी यासीन साहब ने भी बहुत काम किए हैं। लेकिन लिहाजा मैं इनका शुक्रिया अदा करना को जितने भी इन्हें काम किए साढ़े वास्ते है। अस खुश हाँ इस सारे, मैं अपनी ज़बान च गल कर रहा हूँ, ठीक है। तो बाकी ये है भाई, मैं फिर भी इ'यै जे आदमी की, लेकिन ये इलेक्शन जीते सन, हराया गया इन्हें की, जिस तरह तक नून ने काफ़ी धांधली हुई है उत्थे साढ़े इलाके च। मैं इलाके को जानना, उस जगह जगह इन्हें पता कुत्थै कुत्थै धांधली हुई है, काफ़ी धांधली हुई है। लिहाजा ये जिस वक्त भी आए न सियासत च, अल्लाह ने चाहने अच्छे तरीके नाल लोगों की कायल किया और ठीक ठाक लोग इन्हें टुरे न। मैं इतने निश्चय पे ख़त्म करना, तो फिर शुक्रिया अदा करना तुसा ना, ये साफिया ने भी ठीक है। नसल्ली अला रसूलिल करीम। अंसर अली फ्रॉम वैकफील्ड। मैं सबसे पहले आज़ाद चौधरी साहब और तमाम यहाँ जो मेरे सीनियर जो बुज़ुर्ग भाई दोस्त हैं, मैं नाम लिए बगैर आपकी खिदमत सलाम के बाद, आज मैं रोज़नामा साफ़ और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की वसातत से मैं स्पेशली आज़ाद कश्मीर का रहने वाला हूँ। और मकबूजा कश्मीर के अंदर जो जुल्म और सितम हो रहा है इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से, मैं अक़वाम मुत्तहिदा से भी ये गुजारिश करूँगा कि वो इंडिया पर दबाव डालें और मसला कश्मीर को कश्मीरी आवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक हल करवाएं और कश्मीरी लोगों को जो उनका बुनियादी हक है आज़ादी, वो आज़ादी दिलाएं। और मैं इंडिया
का इंडिया जो गवर्नमेंट आज गुज़ा कश्मीर के अंदर जुल्म और सितम कर रही है, मैं आज स्टेट की वसात से मैं पुरजोर मज़ामत करता हूँ और अक़वाम मुत्तहिदा से ये भरपूर मुतालबा करता हूँ कि वो जल्द अज जल्द मसला कश्मीर को कश्मीरी अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक हल करें, उनको बुनियादी आज़ादी जैसा हक दिलाया जाए। खुदा हाफिज़। बहुत शुक्रिया जी। ये एक कश्मीरी के ख़वातीन हज़रात जज्बात थे, और अभी मैं यहाँ पे ज़रूरी समझूंगा कि पाकिस्तान प्रेस क्लब यॉर्कशायर के यहाँ पे चेयरमैन फ़ारूक मलिक साहब और प्रेसिडेंट शहजाद चौधरी साहब, डिप्टी सेक्रेटरी जनरल इफ्तिखार पोठी साहब और चौधरी बशीर साहब यहाँ मौजूद हैं और इस सारे इवेंट को कवर कर रहे हैं। इसके स्पाइस मीडिया ग्रुप के अलावा उर्दू टाइम्स का भी हमें स्पेशल यहाँ तावन हासिल है, तो हम आपके भी फ़ारूक साहब शुक्रगुजार हैं। अभी हम चलते हैं, राजा गजनफर खालिक साहब हमारे साथ जुड़े हैं यहाँ, साबिक लॉर्ड मेयर हैं इस शहर के, और कश्मीर के ऊपर और पाकिस्तान के इश्यूज़ के ऊपर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, हमेशा सच्ची और खरी बात करते हैं। देखते हैं कि वो पीपल्स पार्टी के जो मौजूदा हालात हैं बरतानिया के अंदर, इसके ऊपर, और ख़ास तौर पे पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर की जो इस वक्त लीडरशिप का मसला है वहाँ उसको, और आज़ाद कश्मीर के मसाइल को, और ख़ास तौर पे कंट्रोल लाइन से जुड़े इश्यूज़ को किस तरह से देखते हैं। आइए चलते हैं राजा गजनफर खालिक साहब के पास। शुक्रिया एजाज साहब। सबसे पहले तो मैं आज के इस महफिल के जो मेहमान खुसूसी हैं मोहतरम मोहम्मद मंसूर इनकलाबी साहब को ब्रैडफोर्ड में खुश आमदीद कहता हूँ। वक्त की किल्लत को मद्देनज़र रखते हुए मुख्तसर सी उन बातों को मैं नहीं दोहराऊँगा। मैं अपने 45 साल के सियासी तजर्बे के बाद मैं कुछ ऐसी बातें करना चाहता हूँ, और मैं जो समझता हूँ कि जिनका कहना भी ज़रूरी है, जो हम घर के पर्दे में बैठकर तो बातें करते हैं लेकिन पब्लिकली बाहर हम करने से डरते हैं, घबराते हैं। हम बरतानिया में रहते हैं, यहाँ जमहूरी है, हमारे हकूक़ हैं, हमें हर तरह का मिलता है। हमारी कम्युनिटी के यहाँ भी बहुत मसाइल हैं, मसले हैं, और मैं इस कंक्लूजन पे पहुँच चुका हूँ कि हम जो यहाँ पे बैठे हुए हैं, अब हमने यहीं जीना है, यहीं मरना है, और हमारी कब्रें भी तकरीबन यहीं होंगी। तो इसका मकसद ये नहीं है कि उस खित्ते के साथ हमारा रिश्ता जो है वो कमज़ोर हो जाता है, लेकिन जब हम ये देखते हैं कि आज़ाद कश्मीर जहाँ से हमारा ताल्लुक़ है, कि आज़ाद कश्मीर की जो हुकूमत है, मसलन पिछले साल 5 साल पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही, अब मुस्लिम लीग की हुकूमत है, इससे पहले भी हुकूमतें थी। तो जो मैंने महसूस किया, जो मैं शिद्दत से महसूस करता हूँ कि हम आज़ाद कश्मीर के लोगों ने अपनी इज़्ज़त जो है वो दूसरों के घरों के दरवाज़ों के बाहर रख दी है, और जब तक वो हम इज़्ज़त अपने घरों पे वापस नहीं लाएंगे, हम कहीं भी चले जाए हम सरखरू होकर जो है वो नहीं चल सकते। तो मैं आज वो बातें करने लगा हूँ जो हम छुप कर रात के अंधेरे में करते हैं लेकिन दिन को नहीं करते। मैं ये 2-3 बातें करता हूँ कि सबसे पहले तो आज़ाद कश्मीर की जो हुकूमत का सिस्टम है उसको स्ट्रीमलाइन किया जाना चाहिए। आज़ाद कश्मीर के अंदर कई बरसों से लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन नहीं हुए जो कि होने चाहिए, लोगों को बुनियादी हकूक़ मिलने चाहिए। और दूसरा ये मैं मुतालबा करता हूँ कि जो आज़ाद कश्मीर के अंदर ये जो 12 महाजरों की सीटें ये ख़त्म होनी चाहिए, कि आज़ाद कश्मीर के लोगों का जो बुनियादी हकूक़ है, जो वसाइल हैं, वो आज़ाद कश्मीर के लोगों को हो रहने चाहिए। जो पाकिस्तान में बसने वाले कश्मीरी हैं उनके राइट हैं, हकूक़ हैं पाकिस्तान के अंदर, वो इलेक्शन लड़ते हैं, पाकिस्तान से मज़ीर बनते हैं, आज़ाद कश्मीर के वसाइल जो हैं वो लूट कर मीरपुर के वो चले जाते हैं पंजाब के किसी खित्ते में। तो ये सिलसिला बंद होना चाहिए। 12 महाजरों को सीटें जो हैं वो उनको कॉन्स्टिट्यूशनली कानून से ख़त्म किया जाना चाहिए। फिर उसके अलावा जो यहाँ बरतानिया के जो सीट है मेंबर ऑफ असेंबली की, इसको ख़त्म होना चाहिए। और इस हवाले से मैं ये बात कहूँगा कि जितने भी असेंबली मेंबर बने हैं, हमारे दौर में भी पीपल्स पार्टी का भी जो अभी बना है, किसी एक आदमी ने बरतानिया के कश्मीरी या पाकिस्तानियों के लिए कोई एक काम नहीं किया। इसलिए फिर दूसरा ये है कि ये जो लोग बनते हैं ये लीडरों के मंजूर नज़र होते हैं। मैं ये मुतालबा करता हूँ कि जो ओवरसीज़ की सीट है इसको ख़त्म किया जाना चाहिए। इसके मतबादल
ऐसे लोगों की बॉडी होनी चाहिए, बनानी चाहिए जो अहल हों, जिनकी इस कंट्रीब्यूशन है। ये नहीं है कि जी आप लीडरों को पैसे देते हैं या लीडरों को खिदमत करते हैं तो वो आपको इस असेंबली में मेंबर भेज देते हैं। हमारी पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने भी 3 बार ऐसे लोगों को भेजा है। अब मुस्लिम लीग नून वालों ने भी ऐसे असेंबली लोगों को भेजा है। अगर असेंबली में किसी को भेजना, कश्मीर की नुमाइंदगी, तो राजा निजाबत जैसे लोगों को भेजें जो आपके कश्मीर के लिए यहाँ पे काम करते हैं, कोई किसी हवाले से कोई काम करता है। या रंगदेव साहब को भेजिए कि जो लोकल अथॉरिटी का इनका एक्सपीरियंस है, जिन्होंने यहाँ लोकल अथॉरिटी में काम किया है, लोगों को खिदमत की है। ये तो नहीं हो सकता कि जी आप किसी लीडरों को पैसा देकर या लीडरों को खिजामत करके आप लोगों के नुमाइंदे बन जाते। ये सिलसिला बंद होना चाहिए। और तीसरी बात, जो अहम बात यह है कि पाकिस्तान की हर पॉलिटिकल पार्टी के अंदर इलेक्शन होनी चाहिए, चेयरमैन से लेकर छोटे तक। जैसे बरतानिया में अभी आप रिसेंटली आपने देखा कि जर्मी कोबन को उन्होंने चैलेंज किया है। 1 साल के अंदर अंदर लेबर पार्टी के 2 बार इलेक्शन हुए हैं। मेंबरों ने, ऑर्डिनरी मेंबरों ने लीडर को वोट दिया है, लीडर चुना है। पाकिस्तान के अंदर भी ये होना चाहिए। ये नहीं है कि बाप के बाद बेटा, बेटे के बाद उसका बेटा, उसके बाद उसकी बेटी, उसके बाद उसका बेटा। हम मसला ये है कि हम सियासी वर्कर हैं, हम किसी के मज़ारे नहीं हैं कि अगर किसी को मज़ारा बनने की शौक़ है तो वो बेशक मज़ारा बनता रहे। लेकिन एज ए सियासी वर्कर मैं ये मुतालबा करूँगा कि हर पॉलिटिकल पार्टी के अंदर इलेक्शन होनी चाहिए, नीचे से लेकर ऊपर तक। और बुनियादी जो बुनियादी चीज़ें हैं उन पर हमें रीथिंक करनी चाहिए। हमें आउट ऑफ बॉक्स जो है उनका सोल्यूशन तलाश करना होगा। कश्मीर के हवाले से आखिरी बात मैं ये कहूँगा कि कश्मीर के हवाले से भी आपको अब ख़ासकर जो आज़ाद कश्मीर की लीडरशिप है, आज़ाद कश्मीर के जो लोग हैं, उनको नए पैमाने से, नए पैराए से आज की दुनिया के मुताबिक जो है वो देखना होगा कि हम कश्मीर, देखें ना, हम यहाँ तक ये सब करते हैं, इंडिया को हम धमकियाँ देते हैं। हिंदुस्तान की बहुत बड़ी मजबूत लॉबी है बरतानिया के अंदर। आप बरतानिया के अंदर सबसे जो एन बिजनेसेस हैं वो सारे हिंदुस्तानियों के कब्ज़े में हैं। बरतानिया की हुकूमत जो है वो किसी सूरत भी अफोर्ड नहीं कर सकती कि वो हिंदुस्तान को नाराज़ करे। तो इसके बदले आपको इतना पावरफुल होना होगा, आपकी इतनी लॉबी होनी चाहिए। और फिर दूसरी सबसे मेन फैक्टर जो ये है कि हम एज ए कम्युनिटी इस माशरे के अंदर भी बहुत कमज़ोर हैं। हम इस कम्युनिटी के, इस माशरे के अंदर भी जब तक हम अपने आप को उस सतह पर नहीं लाएंगे कि हम किसी मुल्क की या किसी खित्ते की नुमाइंदगी कर सकें, तो उसलिए हमारे मसाइल होंगे। बातें तल्ख हैं, लेकिन ये मैं समझता हूँ ये कहना भी ज़रूरी है, उन पर डिबेट भी होना ज़रूरी है। ये नहीं है कि जी कि मैं ये बातें कर रहा हूँ तो इनको आप ये समझे कि जी नहीं, इन पर गौर नहीं होना चाहिए। दुनिया में तब्दीली उसी सूरत आ सकती है जब आप तब्दीली लाएंगे। देखें ना, मैं आखिरी बात करते हुए ख़त्म करूँगा। यहाँ की जो लेबर पार्टी के अंदर जो स्टेटस को था, एस्टेब्लिशमेंट थी जो लेबर पार्टी को कंट्रोल करती थी, वो जर्मी कोबन जैसे आदमी को कभी भी लीडर बनने के लिए उसको आगे नहीं आने देती थी। ये आम मेरे जैसे, आप जैसे, इन जैसे मेंबर थे जिन्होंने उसको लीडर बनाया, तो वो वर्करों की आवाज़ बनेगा। इसी तरह पाकिस्तान के अंदर भी जब पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर प्रोसेस से लोग ऊपर जाएंगे, ये नहीं है कि मेरा बाप लीडर था तो मेरा बेटा लीडर बन गया तो उसके बाद मैं बन जाऊंगा, उसके बाद बन जाओ। ख़ानदानी लिमिटेड कंपनीज जो हैं ये चलती रहेंगी। और आखिर में पीपल्स पार्टी के लिए एक सबक है, भट्टो फैमिली गड़ी खुदा बख्श में वो सारे शहीद जो हैं, जिसमें नुसरत भट्टो, जुल्फ़िकार अली भट्टो, शाहनवाज भट्टो, मुर्तज़ा भट्टो, जिनके बहुत कम लोग नाम लेते हैं, इसलिए कि वो इक़्तिदार का हिस्सा नहीं है। आज नाम उनके लिए ज़्यादा लिए जाते हैं जो इक़्तिदार का हिस्सा है। जब आप शहीदों की बात करते हैं तो फिर शहीदों के नाम लीजिए। पीपल्स पार्टी की जब बात करते हैं तो पीपल्स पार्टी उन वारसों के पास जानी चाहिए जिस पार्टी के वो वारिस थे। थैंक यू वेरी मच जी। हमारे इस फोरम में मौजूद हैं राजा खालिद महमूद साहब जो कि साबिक़ एडवाइज़र हैं सदर आज़ाद कश्मीर के। उनके हम मशकूर हैं कि वो अपना टाइम निकाल के आए। चौधरी सदीक साहब हैं, चौधरी बिशारत साहब हैं, शेख सईद साहब हैं, आज़म कोठी साहब हैं, एजाज साहब हैं, चौधरी साहब हैं, और हमारे दोस्त एजाज साहब बाहर बिज़ी हैं थोड़े से। उन सब के हम मशकूर और ममनून हैं कि आप लोग इस फोरम में तशरीफ़ लाए। और चौधरी मैं कहता हूँ फिर वो कहेंगे कि मुझे मेरे नाम के साथ चौधरी लगा दिया, लेकिन जो है वो हैं मतलूब इनकलाबी साहब के पास जाने से पहले ख़वातीन हज़रात एक दो सवाल मेरे जहन में भी हैं और कुछ दोस्तों के जहन में भी हैं। और एक और मैं जो चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, और बरतानिया में बसने वाले पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्यूनिटी के लिए बहुत बड़ी ये खबर है कि जेरी फेडेक्स का जो ठेका है
وہ ختم ہو گیا ہے اور نون لیگ کی حکومت کا بڑا امتحان جو ہے وہ اب شروع ہوگا کہ آیا کہ اس ٹھیکے کو دوبارہ وہ کنٹینیو کرتے ہیں یا کہ تارکین وطن کا جو بڑا زبردست قسم کا مطالبہ تھا کہ جیری فیڈکس کا برطانیہ سے خاتمہ کیا جائے، اور یہ جیری فیڈکس جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جناب والا حکومت کے دور میں یہاں یہ پروجیکٹ شروع ہوا، جس کی وجہ سے تارکین وطن کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا، اور آج یہ خبر ملی ہے کہ یہ ٹھیکہ جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے، اور نون لیگ کے جو وزیر داخلہ ہیں چودھری نثار صاحب، اے ڈی چوئی صاحب نے اس کے اوپر بہت کام کیا ہے، لارڈ نذیر صاحب نے بہت کام کیا ہے، ایون کہ چودھری اورنگزیب صاحب سابق لارڈ میئر اور سابق لارڈ میئر ظفر خالق صاحب، ہم سب نے مل کے یہاں پہ ایک بہت بڑا ایونٹ آرگنائز کیا تھا اس کے خلاف، اور لیکن اس کے بعد جو ہے وہ جہاں پہ اس کا افتتاح ہو گیا، جو لوگ احتجاج کرنے والے تھے وہ کرسیاں سیدھی کرتے ہوئے نظر آئے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ خاتمہ ہوا ہے، اور اس خاتمے میں یہاں کی کمیونٹی کیا رول پلے کرتی ہے، لیڈرشپ کیا رول پلے کرتی ہے، اور اگر نون لیگ کی حکومت دوبارہ اس کو کنٹینیو رکھتی ہے تو پھر تارکین وطن کا اللہ ہی حافظ ہے۔ بہرحال ہمارے ساتھ یہاں مطلوب انقلابی صاحب ہیں، خواتین حضرات، سابق وزیر تعلیم آزاد کشمیر، اور ان سے افتخار پوٹی صاحب جو کہ یہاں میرے نمائندہ ہیں اوصاف کے اور ڈپٹی سیکرٹری جنرل ہیں پاکستان پریس کلب یارکشائر کے، یہ ایک سوال ہے ان کے پاس سے، جاننا چاہیں گے کہ وہ کیا سوال کرنا چاہتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چوئی صاحب، پہلے تو میں آپ کو بریڈ فورڈ میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ سوال میرا چھوٹا سا ہے کہ ایک گزارش بھی ہے کہ پیپلز پارٹی کے دور میں آپ نے بے شمار نوکریاں دیں، جو ایک بہت اچھا اقدام تھا، مگر وہ نوکریاں زیادہ تر اڈاک پہ دی گئیں۔ وہ اب جو ڈاک والے بندے، وہ بیچارے ملازمین جو نئی حکومت آتی ہے وہ ظاہر ہے ان کو فارغ کر دیتی ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ ان کو کوئی تحفظ فراہم ہے یا نہیں، بیکاز جو بھی حکومت آئے گی ابھی ان کو فارغ کر دے گی۔ ٹھیک ہے، بہت اچھا سوال۔ آج بلکہ آزاد کشمیر پولیس کے ملازمین جو کہ ہیڈاک بیسس پہ تھے، خواتین حضرات، وہ مظفر آباد کے اندر سراپا احتجاج تھے، اور ایک اور سوال جو مجھے فیس بک کے اوپر میرپور سے دوستوں نے بھیجا کہ اسٹاف کالونی، جہاں کا میں خود بھی وہاں پہ، میرے والد صاحب سروس میں رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے انقلابی صاحب، میں خود بھی وہاں پہ رہا ہوں، اور بہت سے غریب لوگ وہاں پہ رہتے ہیں۔ پیپلز پارٹی آپ کی حکومت نے اسٹاف کالونی جو ہے ملازمین کو الاٹ کرنے کا اعلان کیا تھا، لیکن آج ان کو پروانہ ملا ہے کہ وہ الاٹمنٹ منسوخ کر دی گئی ہے، اور وہ جو غریب ملازمین، سرکاری ملازمین ہیں جو سرکاری کوارٹروں میں رہتے ہیں، جو آس امید لگائے بیٹھے تھے کہ یہ کوارٹر ان کو ملیں گے اور ان کے بچے اس میں پھر رہیں گے، لیکن آج یہ فیصلہ ہوا ہے کہ وہ کوارٹر ان سے واپس لیے جائیں گے۔ اس کے اوپر پیپلز پارٹی کا آفیشیل موقف بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آپ اس کے اوپر کیا موقف رکھتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ فاروق صاحب، آپ کوئی سوال کرنا چاہیں گے اس کے اوپر؟ شہزاد چوئی صاحب، فاروق صاحب، آپ کا شکریہ، اور اب ہم چلتے ہیں مہمان خصوصی کی طرف۔ اور تیسرا سوال، پیپلز پارٹی کی اگر آپ کو کچھ زرداری صاحب آزاد کشمیر کے حوالے سے ذمہ داری دیتے ہیں تو آپ اس کو کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ پیپلز پارٹی کی جو ذمہ داری اگر مرکزی قیادت دیتی ہے تو آپ اس کے اوپر لبیک کہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں تمام پارٹیسپینٹس کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بڑی سیر اصل ہماری جو ہے وہ ملکی اور قومی معاملات کے اوپر اپنی باتیں کیں۔ سب باتوں کا اس طریقے سے جو ہے وہ شاید احاطہ کرنا مشکل ہوگا، جو کہ وقت بھی کم ہے، لیکن مختصراً چونکہ سوال بھی آخر پہ آئے ہیں اور پہلے جو کومنٹس آئے ہیں ان کے اوپر بھی کچھ نہ کچھ بات جو ہے وہ یقیناً ہونی چاہیے۔ راجہ نجابت صاحب نے، میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں 27 تاریخ کی ڈیمونسٹریشن کی دعوت دی۔ وہ ہمیشہ سے، جس طرح کہ آج بھی بات چلی کہ کشمیر کے کاز کے لیے سرگرداں رہتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، میں ان کے لیے دعاگو ہوں، اور ہمارا کوآپریشن ہمیشہ ان کے ساتھ ہے، اور میں اس بات سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ ایسے لوگ جن کی کشمیر کے ایشو کے اوپر ایکسپرٹیز ہو، ان کو یہ مواقع یقیناً جو ہے وہ ملنے چاہیے۔ اس کے بعد سردار عبدالرحمان صاحب نے، باقی سارے احباب نے بہت اچھی باتیں جو ہے وہ کی، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے خاص طور پر کہ پارٹی کی تنظیم سازی یو کے اندر بھی جو ہے وہ 2 سال پہلے تک نہیں، میں اس یو کے کی جو کمیٹی ہے اس کا میں ممبر ہوں، یہ بات انہوں نے ٹھیک کہی۔ جو اس وقت آزاد کشمیر کی کمیٹی ہے اس کا تو میں آرگنائزنگ کمیٹی کا ممبر نہیں، لیکن یہاں جو یو کے کی کمیٹی بنی تھی اس کا میں ممبر ہوں۔ تو میں خود بھی بنیادی تو آپ کی طرح ایک کارکن ہوں، اور پارٹی کے اندر
میں نے ہمیشہ یہ خواہش میری رہی کہ آئی شوڈ بی ناؤن ایز دی بھٹوسٹ، تو لہٰذا ایک پولیٹیکل ورکر ہونے کی حیثیت سے ہم اپنی اس سٹرگل پہ یقین رکھتے ہیں، اور جو سب سے بڑا سبق ہم نے محترمہ بے نظیر بھٹو شہید سے سیکھا وہ اپنے ملک کی سیاسی حالات کے مطابق ریکنسلیشن کا لیسن تھا، ٹالرنس کا لیسن تھا، ٹوگیدر جو ہے وہ انکلوسیو پالیسی جو ہے اس کا لیسن تھا، جو محترمہ بے نظیر بھٹو نے پاکستان کے اندر جو ہے وہ تمام سیاسی جماعتوں کے ایک ساتھ ہو کر پاکستان کے اندر جو ہے وہ جمہوریت کی ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کے لیے، ان کی اسٹیبلٹی کے لیے جو ہے وہ جو کام محترمہ نے جو اسٹرگل کی وہ لیسن ہم نے سیکھا۔ اور آپ نے دیکھا کہ جب محترمہ پاکستان تشریف لے کر گئیں تو آج یہاں بھی گفتگو سے مجھے یہ چیز میں اس جو بالخصوص جب ہم ملک سے باہر ہوں تو یہاں آ کے ہم اپنے اندرونی اختلافات کی بات اس انداز میں نہیں کرنا چاہتے کہ جس سے ہماری جو اجتماعی جو کاز ہے، جو ہمارے متفقہ جو آبجیکٹیوز ہیں، جوائنٹ آبجیکٹیوز ہیں، وہ کسی لیول پر ان کو نقصان پہنچے۔ تو لہٰذا ہماری یہ خواہش یہی ہے کہ ہم ملک کے اندر یہاں پارٹیوں کے اندر الیکشن کی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی تنظیم کی بات کی گئی، ملک پاکستان کے سارے سیاسی جو ہماری جو اس کی ہسٹری ہے اس کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو پاکستان میں جمہوریت کی عمر بہت کم نظر آئے گی، ڈیموکریٹک رول کی، سول رول کی جو عمر ہے وہ بہت کم نظر آئے گی۔ آپ کو پاکستان میں میجارٹی ڈکٹیٹرشپ یا ڈکٹیٹرشپ کی پروردہ حکومتیں نظر آئیں گی۔ اور آج پاکستان پیپلز پارٹی کی جس گراف کی بات لوگ کرتے ہیں، اور لوگ جو ہے وہ کہتے ہیں پاکستان میں، پنجاب میں پیپلز پارٹی کا گراف کم ہوا، اگر میں یہ کہوں اور آپ یقیناً میری اس بات سے اتفاق کریں گے کہ ہم نے پاکستان کے اندر سول رول کی کنسسٹنسی کے لیے، سول رول کی اسٹیبلٹی کے لیے اور سول رول کے لیے وہ قربانیاں دیں کہ جس وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کو ڈیپریسیشن جو کاسٹ ہے وہ پے کرنی پڑی۔ ہم آج جو قیمت ہم نے اپنی پاپولیرٹی کی اور اپنی جو اس کی جو قیمت ہم پے کر رہے ہیں وہ ہم نے پاکستان میں سول رول کی ہسٹری میں پہلی دفعہ 5 سال مکمل کرنے کی قیمت ہے جو ہم نے دی۔ ہمیں اپنے مخالفین کے ساتھ ملک کے اندر سمجھوتا کر کے ملک پاکستان کے اندر ان کے ساتھ بیٹھ کے حکومت قائم رکھنے کا تانا اور ہمارے اوپر تنقید ہوئی، وہ تنقید اپنی جگہ پہ بجا، لیکن ہم نے پاکستان میں ان سیاسی قوتوں کے ساتھ بھی اتحاد یا ان کے ساتھ بھی ہم نے کولیشن جو ہے وہ گورنمنٹس بنائیں جو کہ ہمارے ساتھ جن کا شدید اختلافات تھے، لیکن جو مقصد تھا وہ صرف سول رول کی اسٹیبلٹی اور سول رول کی سکسیس تھی۔ اور آپ نے دیکھا کہ صدر آصف علی زرداری جو ہے وہ پاکستان کے وہ پہلے صدر ہیں کہ جنہوں نے پاکستان میں سول رول 5 سال مکمل ہسٹری میں پہلی دفعہ کیا۔ پاکستان میں جو وہ پہلے صدر ہیں جنہوں نے 1973 کے ایبروگیٹڈ کانسٹیٹیوشن کو ٹرو اسپرٹ اور سینس میں، لیٹر اینڈ ورڈز میں اس کو جو ہے واپس ریسٹور کیا اور پارلیمنٹری سسٹم کو اپنی ساری پاورز دیں۔ تو یہ ہمارے وہ معاملات ہیں جن کے لیے ہم نے کاسٹ پے کی۔ ہم نے خالی پاپولیرٹی کی کاسٹ پاکستان پیپلز پارٹی نے نہیں پے کی یا کر رہی ہے، ہم نے پاکستان کے اندر جو ہے وہ اپنی قیادت کی، جان کی قربانی کی قیمت بھی ادا کی، اور وہ لوگوں نے دیکھی۔ لوگ جو ہے وہ قربانی ہے جس قربانی کو شاید وقتی طور پہ سیاست کے اندر اقتدار میں آنے اور جانے والے، اقتدار کے اندر بیٹھنے اور نکلنے والے لوگ تو شاید بھول جائیں، لیکن پاکستان کی تاریخ اور پاکستان کی سیاست کبھی بھی ان قربانیوں کو جو کہ ہم نے اپنی لیڈرشپ کی قربانی دی اس کو نہیں بھولے گی، اور وہ قربانی صرف اور صرف پاکستان میں سول رول کے لیے، جمہوریت کے لیے تھی۔ لوگوں کو اس بات کا علم ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو جب دبئی سے گئیں تو اس وقت ان کے اوپر آج ثانیہ کارساز 1-2 دن کے بعد جو ہے وہ 400 لوگوں کی شہادت کا دن ہے۔ میں اس ٹرک کے اوپر موجود تھا، برطانیہ سے جانے والے ہمارے لوگ بھی اس پہ موجود تھے، اور جس طریقے سے اس پہ اٹیک ہوا اور 400 لوگ شہید ہوئے، اس کے اور بی بی کو یہ مشورہ دیا گیا کہ آپ نہ آئیں، بلکہ اس وقت کے جو صدر تھے انہوں نے جو سیکیورٹی دینے سے انکار کیا، لیکن بی بی نے یہ کہا کہ میں نے ملک کے اندر جمہوریت کی جو جنگ ہے وہ آخری جو ہے وہ تو اس کے طور پہ لڑنی ہے، اور وہ لڑیں اور جا کر وہ تو شہید ہوئیں، لیکن ہمیں الیکشن ہوئے، ہمیں ایک جمہوریت ملی، اس میں ہمیں میجارٹی نہ ملی، لیکن ہم نے میجارٹی ادھر ادھر ایسے لوگوں سے لے کے پھر ایک بات جو لندن میں میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ جو چارٹر آف
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कायद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने साइन किया, हम उस स्पिरिट में हमने कभी भी मियां नवाज शरीफ की हुकूमत के जो है वो इस्लामाबाद के चौक में खड़े होकर इस्तीफे की डिमांड को सपोर्ट नहीं किया। हमने पाकिस्तान में डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस को जो है वो डिस्टेबलाइज करने या उनको जो है वो कमज़ोर करने की हमने सपोर्ट नहीं की। हमें लोगों ने जो है वो नून लीग के साथ बारी या जो है वो उसके ताने दिए जा रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुल्क को मफाद को, पाकिस्तान मुस्बत सियासत को और मुल्क की तरक्की को, जिसका हमारे सोच के मुताबिक उसका राज मुल्क की तरक्की का जमहूरियत के अंदर है, ऐसे जो है वो डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर है, तो हम आज भी उसकी दे रहे हैं। लेकिन उसका ये मतलब कतन नहीं कि आप जमहूरियत की आड़ में पाकिस्तान के अंदर जो इश्यूज़ हैं उनको एड्रेस ना करें। देखें आप बड़े सगीर के अंदर जो है वो नेहरू फैमिली के उसके किरदार को देखें, लेकिन हम इस विरासत को तो सपोर्ट नहीं करते, लेकिन हमारे हालात जो है वो हमेशा मुख्तलिफ रहे हैं और हमें पाकिस्तान के अंदर सेंट्रल डेमोक्रेसी बाय द सपोर्ट ऑफ द पार्टी वर्कर्स एक ऐसा जो है वो ज़रूर उसमें है कि बिलावल भुट्टो अगर चेयरमैन है तो ही इज़ एंजॉइंग द कॉन्फिडेंस ऑफ द कॉमन एंड एवरी पार्टी वर्कर। तो बिल्कुल मुझे इस बात से इत्फाक है। उसके साथ साथ यहाँ पे आज़ाद कश्मीर हुकूमत के हवाले से भी बातें हुई और आज़ाद कश्मीर हुकूमत के अंदर इस वक्त करप्शन की जो बातें हमारे दौर हुकूमत के अंदर हम 5 साल में जब चौधरी अब्दुल मजीद साहब की क़यादत में हुकूमत के अंदर थे तो अपोजिशन के बेंच पर बैठकर हुकूमत के ऊपर तनकीद करना तो बड़ा आसान था। आज हुकूमत की ऊपर के अंदर जाके वो इक़दामात जिनका वो दावा या वादा करते थे, हमारी नज़रें भी उस तरफ लगी हुई हैं कि वो किस हद तक उसमें कामयाब होते हैं और क्या चीज़ वो निकालते हैं। मुझे इस बात का ब्लेम कल्चर और ब्लेम कल्चर को अब ख़त्म होना चाहिए। अगर कोई सबूत है तो हुकूमत मुल्क की रियासत की अदालतों के अंदर वो लेकर जाए, एहतसाब की जो है वो चेयरमैन मौजूद है लेकर जाए और ऐसा सबूत दे तो हमें खुशी होगी कि जो करप्ट एलिमेंट हैं वो जिस तरफ भी हों या करप्शन। हाँ, एक बात ज़रूर हुई कि जना स्कैंडल के जो लोग जिनको हमने अपने दौर में सस्पेंड किया था, जिनको हमने जो है वो नौकरी से फारिग किया था, इस हुकूमत ने आते ही जो है वो जना स्कैंडल के जो मुलव्वस लोगों को, अफसरान को बहाल किया। ये बात इन्होंने स्टेप लिया। एक बात और मैं यहाँ पे कहूँगा कि जिस दिन से नून लीग की हुकूमत आज़ाद कश्मीर के अंदर आई, हमें इस बात का हक पहुँचता है कि हम उसके ऊपर जो है वो मुस्बत तनकीद करें। मैं नेगेटिव तनकीद का हामी नहीं। मैं अपने दौर हुकूमत के अंदर आज़ाद कश्मीर में कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म कमेटी का चेयरमैन था, पार्लियामेंट्री कमेटी का मैं चेयरमैन था और हमने तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के मेंबरान की पार्टिसिपेशन से एक कंसेंसस डॉक्यूमेंट प्रिपेयर की कि जिसमें आज़ाद कश्मीर में वज़रा की तादाद हमने 12 मुकर्रर की और ये भी डिसाइड हुआ कि ये 12 वज़रा आइंदा आने वाली हुकूमत के स्टार्ट से जो है वो 12 वज़रा ही होंगे। मैं वज़ीर आज़म राजा फारूक हैदर के सो फार जो स्टेप उन्होंने काबीना के जो है वो स्मॉल साइज़ का लिया, मैं उसको ना सिर्फ सपोर्ट करता हूँ चूँकि हमने ये कमेटी खुद कानून बनाया, पीपल्स पार्टी की कंसेंसस डॉक्यूमेंट का ये हिस्सा है और मुझे उम्मीद है कि इस तरह के वो स्टेप लेंगे। अलबत्ता जो जरदारी हाउस से रहनुमाई और उनके फैसलों पर ताना देने वालों ने, आपने देखा कि रायवेंड के फैसले ही वहाँ पे चले। वहाँ पे जो टेक्नोक्रेट की सीटों पे भी जो लोग आए उनका ताल्लुक किसी सियासी जो है वो कहीं कोई कारकुन सियासी नहीं आया और उसके बाद जो ओवरसीज़ का मेंबर असम्बली गया उसका भी नून लीग के, यहाँ नून लीग के रहनुमा भी बैठे हैं। मेरा नहीं ख्याल कि किसी जगह वो नून लीग का कोई एक्टिव कारकुन हुआ हो। और फिर मैं बड़े अदब के साथ कि यहाँ सदर आज़ाद कश्मीर जो है वो सरदार रहमान साहब उनके अजीज़ हैं, मैं और ये दोनों अजीज़ हैं। सरदार गाजी मिल्लत सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान के ख़ानदान के साथ हमारा एक गहरा ताल्लुक़ है, लेकिन जब इससे कबल मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की हुकूमत आई तो एक फ़ौजी जर्नैल को रातों रात रिटायर करके आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है वो सदर के ओहदे के लिए नामजद किया गया। और अब की बार हुकूमत आई तो एक ब्यूरोक्रेट को रिटायर्ड करके जिनकी इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक फ्रंट पे एक्सपर्टीज़ का कहा गया, तो वो एक्सपर्टीज़ जो है मौजूदा वज़ीर आज़म और जो सदर पॉलिटिकल आदमी बनता उसकी जो है वो कोचिंग या उनसे सबक ले लेते, लेकिन रातों रात जो है वो जो फैसले जिस तरफ से आए, मैं ज़ाती तौर पे जो है वो प्रेसिडेंट की इज़्ज़त करता हूँ। जिस अंदाज में वो कश्मीर के मसले की बात करते हैं, मैं उनकी इस जो है वो एजुकेटिव एक्टिविटी को सपोर्ट करता हूँ, लेकिन बीइंग ए पॉलिटिकल वर्कर आई डू नॉट सपोर्ट द वे नून लीग हैव इलेक्टेड देयर प्रेसिडेंट कि उसके लिए एक कानून वहाँ पे है कि आज़ाद कश्मीर में
صدر بننے کے لیے ایلیجبلٹی بنیادی طور پر یہ ہے کہ وہ ممبر اسمبلی بننے کا اہل ہو، اور ممبر اسمبلی بننے کے لیے جو اہلیت ہے وہ یہ ہے کہ ممبر اسمبلی کا ووٹ آزاد کشمیر کے ووٹر لسٹ میں جو ہے وہ شامل ہو۔ آزاد کشمیر کی ووٹر لسٹ میں ہمارے جو ہے وہ پریزیڈنٹ کا نام نہیں تھا، اور جو اس کے بعد آرڈیننس جاری کر کے اس کو کیا گیا۔ تو دی انکانسٹیٹیوشنل اسٹیپس ٹیکن بائی دی پریزنٹ گورنمنٹ جو ہے وہ ایسے ہیں کہ جس طرف یہ جا رہی ہے ان کی جو ہے وہ ان کی جو ڈائریکشن ہے، میں افسوس سے کہوں گا، البتہ دعا گو ہوں اور ہمیں امید بھی ہے۔ آزاد کشمیر میں جس طرح اپوزیشن کا سائز جو ہے وہ کٹ کیا گیا اور صرف 2 3 4 آدمی ہماری پارٹی کے الیکٹ ہوئے، یہ بات بھی ایک اوورسیز کے ہمارے لوگوں کے لیے کہ ہم اتنے ان پاپولر ہو گئے کہ وہ حکومت جس نے آزاد کشمیر کے اندر 5 یونیورسٹیوں کا قیام عمل میں لایا، میں جو ہے وہ راجہ مصدق صاحب کی عزت کرتا ہوں، لیکن میں چونکہ ان کو میرے بارے میں بھی یہ معلومات یقیناً ہونی چاہیے کہ میں اپنی پارٹی کے اندر ان لوگوں میں سے نہیں ہوں۔ میں تمام سیاسی جماعتوں کے کارکنوں کا احترام کرنے والا آدمی ہوں۔ میں کوئی ایسی اختلاف برائے اختلاف کی بات نہیں، لیکن یہ بات ریکارڈ میں ہے کہ تینوں ایک نوٹیفیکیشن ضرور جو ہے وہ کالجز کا اپنے وقت میں جاتے جاتے آخری دنوں میں ہوا، لیکن کالج آزاد کشمیر میں اس وقت تک قائم نہیں ہو سکتا جب تک وہ پی ایم ڈی سی سے رجسٹرڈ نہ ہو۔ پی ایم ڈی سی کے رجسٹر کیے بغیر کالجز نہیں بنتے، تو تینوں میڈیکل کالجز آزاد کشمیر میں ہماری حکومت نے رجسٹر کرائے۔ اب ہم سے پہلے 55 سال میں ایک میڈیکل کالج نہیں تھا، ہم سے پہلے ایک یونیورسٹی تھی، ہم نے پہلی وومن یونیورسٹی بنائی، ہم نے ہائیڈرو الیکٹرک جنریشن کے جو پروجیکٹس تھے ان کو کیا، ہم نے آزاد کشمیر کے اندر جو ٹورزم کو ڈیولپ کیا۔ تو یہ ساری باتیں کام کرنا ہے، تمام سڑکوں کو انفراسٹرکچر کو ہم نے ٹینڈر، آپ نے دیکھا کام شروع ہے، تو نہیں سمجھتا کہ ہم اتنے ان پاپولر ہو گئے تھے کہ ہم نے صرف 2 سیٹیں ملی۔ یہ وہ انجینئرڈ الیکشن تھا جو ٹیکنیکلی ایڈمنسٹریشن کو یوز کر کے بیفور دا ٹائم ہمارے مودی تمام فنڈ لے کر مقبوضہ کشمیر کو اپنی پارٹی کے حق میں جتوانے کے لیے گئے، اور وہ مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کا مینڈیٹ نہیں لے سکے، لیکن فیڈرل گورنمنٹ نے the way they have spent the money in AJK to get the results as per their own requirement or wish and will، وہ ایک ہسٹری ہے اور مجھے اس پہ افسوس ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ نون کی ہو یا پیپلز پارٹی ہو، ریاست جموں کشمیر کے مسئلے کے تناظر میں کہ پوری دنیا کے اندر ہم نے ٹرانسپیرنٹ الیکشن کے ذریعے ٹرو ریپرزنٹیٹیو آف دا پیپل آف اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر کو الیکٹ کرنا ہے، وہ نہیں ہوا۔ اور ایسے طریقے سے پولنگ اسکیم کے اندر کسی جگہ 300 جو کسی جگہ 20-25 ووٹ ہر پولنگ اسٹیشن سے اٹھا کے دور کسی پولنگ اسٹیشن پہ پھینک دینے تاکہ وہ 20-25 لوگ جو ہے وہ پورا دن ڈھونڈتے رہیں کہ ہمارے ووٹ کس اسٹیشن پہ ہیں۔ اور وہ اگر 20 ووٹ کو، میرے حلقے میں 182 پولنگ اسٹیشن تھے، اگر 100 کو 20 سے ضرب دیا جائے تو یہ 2000 بنتا ہے، اور 82 کو 20 سے ضرب دیا جائے تو یہ بھی تقریباً 4000 ووٹ بنتے ہیں، تو یہ ٹوٹل 4000 ووٹ کا گیپ ہے۔ پھر اگر 20-30 ووٹ جو ہے ان کو اس لسٹ سے کاٹ دیا جو ہے وہ جائے کہ یہ ووٹ پول ہو چکے ہیں، تو اس طرح کے جو ہے وہ 20-30 جو ووٹوں کا کی جو بات کی اور جو بات کی گئی بہت ٹیکنیکل طریقے سے 20 ووٹ پر پولنگ اسٹیشن، 10 ووٹ پر پولنگ اسٹیشن، یہ ایک ایسا ٹیکنیکل طریقہ تھا۔ مجھے امید ہے میں نون لیگ کے لوگ آزاد کشمیر میں اور ابھی یہ اتنا بڑا مینڈیٹ نون لیگ کو ہضم ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ آپ اندازہ کریں جس جو ہے وہ جگہ گنجائش جو ہے وہ 20 جس بس میں 20 جو ہے سیٹیں ہوں، اور اگر وہاں پہ جو ہے وہ 40 بیٹھ جائیں تو ایک دوسرے کے تغفن اور گھٹن سے جو ہے وہ بیمار ہو جائیں گے۔ اور آپ ان کی جو صورتحال دیکھ رہے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو ہے وہ اتنا بڑا مینڈیٹ ان کو عزم ہوگا، یا اگر جو ہے پیپلز پارٹی کی مینڈیٹ کو اس طریقے سے جو ہے وہ اور نون لیگ کی پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایکسپرٹیز ان دا ٹیکنیکل جو الیکشن کے رزلٹ حاصل کرنے کی جو ایکسپرٹیز ہے وہ ابھی مقابلہ اس کے لیے نہیں ہو سکا۔ اور یہ جو چند چیزیں ہیں جن پر یہاں پہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے خاص طور کے اوپر جو کہ ہمارا فوکس ہے، اور میں نے جیسے پہلے کہا کہ ہم کسی تحریک چلانے کے بجائے ہم نے آزاد کشمیر کی حکومت کو نہ صرف یہ ٹائم ہم جو ہے وہ ہم نے ڈیموکریٹک طریقے سے ٹائم دیا اور دیتے ہیں کہ وہ اچھے کام کر سکے، اللہ کرے کہ اچھے کام کرے، اور ہم سارے لوگ مل کر آنے والی نسلوں کے لیے وہ سسٹم جس کا میرے بھائی جو ہے میرے بڑے بھائی راجہ غضنفر صاحب نے کہا کہ اس سسٹم کو ہم اسٹرینتھ دے سکیں، اور آنے والی نسلوں کا وہ جو قرض ہے وہ ہم اپنے اندر یونینیمس اپروچ، ٹالرنس اور میوچل انڈرسٹینڈنگ
ان کولیبوریشن کے زرعی اصولوں کے تحت جو ہے وہ ہم آنے والی نسلوں کے لیے کسی اللیگل سٹیپ کا اعتراض ہونا اور بات ہے، اس کے پروسیس جو ڈیموکریٹک ہے اس کا حصہ بننا دوسری بات ہے. اور اگر ہم محترمہ بینظیر بھٹو کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ گری کے رحمت کرے، ان کے دور میں ہمیں جو ہے وہ ہماری پارٹی اس وقت کے دین پارٹی پریزیڈنٹ کو کہا گیا کہ جنرل رحمان کے مقابلے میں پیپلز پارٹی چونکہ جیتے گی نہیں تو وہ الیکشن نہ لڑے، تو محترمہ ہمیں ایک جیسچر دے. تو محترمہ بینظیر بھٹو سے چونکہ ہماری لیڈر تھیں، ان سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے یہ پوچھا کہ ان کے ریٹرن میں یہ ہمیں کیا دیں گے، تو ہم نے انہیں کہا کہ یہ کچھ بھی نہیں. تو انہوں نے کہا پھر ہمیں جو ہے وہ ڈیموکریٹک پروسیس کو کمپلیٹ ہونے دینا چاہیے اور ہمیں الیکشن لڑنا چاہیے، چونکہ وہ فوجی بھی اگر لڑتا ہے تو ہم اس کے مقابلے میں جب الیکشن لڑیں گے اور وہ ووٹ لے گا تو دیٹ ول بی اے ٹرانسپیرنٹ اینڈ اس کی ویلیڈیٹی. ہم اس کو اللیگل اس سٹیپ کا ہونا اپنی جگہ، لیکن جو جمہوریت کے پروسیس میں کھڑے ہو کے اس کا مقابلہ بے شک ہارنے کے لیے کیا جائے تا اس کو اور ہم نے ویلیڈیٹی دی. ہم نے اس کو دیا کہ یہ ڈیموکریٹک پروسیس کے تحت گیا ہے. ہم نے اس بیسک سٹیپ کو آبجیکٹ کیا جس بیسک سٹیپ کے اندر ہی واز ناٹ ووٹر آف دی اے جے کے الیکٹورل لسٹ دیٹ، اور اس کے راتوں رات آرڈیننس کر کے یہ چیز کی گئی، تو لہٰذا اس سے آؤٹ ہو جانا. وہ اس طریقے سے خالد ابراہیم صاحب کی بات اپنی جگہ پہ، پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک رسپانسیبل پولیٹیکل فورس ہے ملک پاکستان میں. اگر ہم اپنے جذبات میں آ کے اپنی انا کی تسکین کے لیے یہ چیزیں کریں گے، سو ایز وی ہیو کمپرومائزڈ آن مینی تھنگز which we do not agree and don't like, but that was for the in the larger interest of the democracy and the democratic institutions in the Pakistan, in the country جو ہے as well. number one no ہم نے اس کے لیے کچھ نہیں لیا. میں نے جواب آپ سنیں گے، بحث نہیں کریں گے. we got nothing out of it except we contested the election for the political transparency of the election of the president of AJK. number one. number two, نون لیگ کے ووٹ کی بات انہوں نے کی. یقیناً جو ہے وہ ووٹ دینے والے اس کا جواب دے سکتے ہیں. ووٹ لینے والے کو تو کوئی بھی ووٹ دے دیتا ہے، تو لہٰذا جنہوں نے ووٹ دیا وہی جواب دیں تو بہتر ہے کہ انہوں نے ووٹ ہمیں کیوں دیا. آخری جو ہے وہ 2 نوکریوں کی بات آپ نے کی، اسٹاف کالونی کی. بالکل ان بریف بہت جو ہے وہ مختصراً یہ بات کہوں گا. اوورسیز ایم ایل اے کی بھی آپ نے باتیں کی، باتیں بہت ساری ہیں اور بہت ساری باتوں پہ آئی ایم ویری کلیئر اینڈ جو کلیئرٹی آف دا مائنڈ اینڈ سینس ہے، چونکہ ایز آئی ہیو آلریڈی ٹولڈ آئی ایم بیسک پولیٹیکل ورکر آف دا پارٹی اینڈ آئی بلیو ان دا پولیٹیکل اسٹرگل. سردار صاحب کو میرے اس بات کا علم ہے. میں اور سردار صاحب ایک پلیٹ فارم پہ ہیں. یہ بھتیجا ہونے کی وجہ سے دوسری طرف ہمدردی کی بات نہیں ہوگی تو نہ چلے گی میرے ساتھ، ہمیں پتہ ہے. ہاں نوکریاں جی نوکریاں جو اڈاک بیسس پہ جو نوکریاں یہاں پہ بات کی ڈاک نوکریوں کی، ہم نے ڈاک نوکریاں جو دیں اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنے دور حکومت میں چونکہ ایجوکیشن کا منسٹر تھا اور آئی ایم پراؤڈ ٹو سے کہ ساری چیزوں کو ایک 5 سال کے اس عرصے میں جہاں کے لیگ پولنگ اور پاکستان کی نون لیگ کی گورنمنٹ کے اوپر کنٹرول جو تھا، جو فسکل جو مالی کنٹرول تھا، جو باقی چیزوں کے باوجود ہم نے وہاں پہ پبلک سروس کمیشن کو اسٹرینتھن کیا اور 500 سے زیادہ لیکچر میں نے آزاد کشمیر کے اندر پرماننٹ جو ہے ان کو واقع جو ہے وہ دیے. البتہ پبلک سروس کمیشن جو ہے وہ تیزی کے ساتھ موجودہ حکومت سے ہمارا یہ جو ہے وہ ہمارا مشورہ ان کو ہوگا اور ہمارا ان تک مطالبہ ہوگا کہ جتنا جلدی پبلک سروس کمیشن جو ہے وہ اس کو کیپیسٹی کو انہانس کریں تاکہ وہ ان گڈ کیپیسٹی میں جو اڈاک ملازمین ہیں ان کو پرماننٹ کیے جانے کے پروسیس دیا جانا چاہیے. میں اگین آپ کو یہ بات کہوں گا کہ میں آئی ڈونٹ بلیو ان بلیم گیم، بٹ جب میں منسٹر بنا تو میرے ڈپارٹمنٹ کے اندر جو ہے وہ 800 کے قریب لیکچرز وہ تھے جو 5 سال 8 سال 15 سال کی نوکری لے کے ڈاک بیٹھے ہوئے تھے. ہم نے ان سب کو اس پروسیس سے گزارا اور میرا یہ مطالبہ ہوگا کہ وہ گزرے. اسٹاف کالونی کی الاٹمنٹ ہم نے پیپلز پارٹی نے اپنے دور میں یہ فیصلہ کیا تھا. ہم نے ان لوگوں کو، چونکہ وہ ٹوٹی پھوٹی اب کالونی ہے، پرانی کالونی ہے، ہم نے وہاں پہ ملازمین، چھوٹے ملازمین کو یہ ہم نے دیا تھا. چونکہ ہم کامنرز کے ریپرزنٹیٹیو ہیں، ہم اوپریسڈ کے ریپرزنٹیٹیو ہیں، ہم ہیو ناٹس کے ریپرزنٹیٹیو ہیں. وی ڈونٹ ریپرزینٹ دی benefited class of the society. We don't represent the people who are the capitalists or the well off.
we are the representative of the have-nots. So we have taken the decision to allot this colony to the government employees of the low scales. But موجودہ حکومت نے اگر آپ کے آ کے کینسل کیا تو یہ they are responsible for this, and I think that ان کو ڈپرائیو نہیں کرنا چاہیے. ایک آخری بات کہ آزاد ریاست جموں کشمیر کے اندر جو اس وقت پیلٹ گن کے ساتھ وہاں پہ 100 سے زیادہ ہمارے لوگ اس وقت تک شہید ہو چکے, اور ہماری اسٹرگل پچھلے 3 مہینوں سے زیادہ وہاں کے ہمارے بہن بھائی ہمارے بچے جو ہے وہ جس کے اندر ہے. میری مطالبہ ہوگا, میری یہ خواہش ہوگی, میں چونکہ جن لوگوں کو اپنے سامنے بیٹھا دیکھ رہا ہوں, مجھے اپنے کشمیری بھائیوں کے کیپیبلٹی پہ, ان کی صلاحیتوں پہ پورا اعتماد ہے کہ وہ یہاں پر بالکل, مجھے اس بات سے اتفاق ہے کہ 50 کم از کم کنسٹیچوئنسیز ایسی ہیں جہاں کے ایم پیز پاکستانی اور کشمیری ووٹران کے بغیر نہیں بن سکتے. سو میں حکومت کو بھی یہاں کے لوگوں کے اوپر ڈپینڈ کرتے ہوئے مسئلہ کشمیر کے اندر زیادہ سے زیادہ انوالو کیا جانا چاہیے, اور نئے حالات کے مطابق نئی اسٹریٹجی کے جو ایک آئیڈیا ہے, مجھے اس سے بھی اتفاق جو ہے وہ بالکل ہے. اور میرا مطالبہ ہے کہ OIC ہیومن رائٹس وائلیشن جو اس وقت کشمیر میں ہو رہی ہیں ان کو دیکھے, اور یونائٹڈ نیشنز خاص طور کے اوپر جو ہے وہ اپنا ہیومن رائٹس کا ڈیلیگیشن مقبوضہ کشمیر کے اندر بھیجے, تاکہ جا کر وہ ہیومن رائٹس وائلیشن کو وہاں پہ دیکھے. اور ہم سب کو مل کے جو 27 کی ڈیمونسٹریشن ہمارے بھائی راجہ نجابت کی جو پارٹی جو ہے وہ ان کی اس میں ہو رہی ہے, ہم سارے لوگ اس میں شریک ہوں گے. In the last, I assure you all as Kashmiri کہ we are responsible, we will behave responsibly, we will never ever behave for our own petty small objectives and targets. We will compromise and we will give space to all. So thank you very much once again to my loving brother Ejaz Fazal University. بہت شکریہ خواتین حضرات, آج کے اس اوصاف فورم میں, اور جس کے ساتھ ہمیں تعاون حاصل تھا اسپائس FM 9107 کا, اور اس میں اردو ٹائمز جو ہے وہ بھی ہمارے ساتھ اس میں تعاون کیے ہوئے تھے. اور یہی کہوں گا جاتے جاتے کہ آج کے اس اوصاف فورم میں آپ نے دیکھا کہ شرکا فورم نے بڑے کھل کے آزاد کشمیر سے آنے والے مہمان مطلوب انقلابی صاحب جو کہ سابق آزاد کشمیر کے وزیر تعلیم ہیں, ان کے ساتھ باتیں کی, ایشوز ان کے ساتھ ڈسکس کیے, کوشچنز ریز کیے. لیکن آخر میں آپ نے دیکھا کہ اس کے فورم کے آخر میں ایک ہی بات ہوئی, اور وہ بات تھی کلیکٹیو سوچ کی. ہم نے آزاد کشمیر کے مسائل کے اوپر دیکھا کہ سب کی سوچ ایک ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر کرپشن کا خاتمہ ہونا چاہیے, بے روزگاری کا خاتمہ ہونا چاہیے, اور کشمیر کے اوپر ہمیں یہاں اس فورم میں دیکھا کہ سب لوگ ایک موقف رکھتے ہیں کہ کشمیر کے اندر ہندوستانی مظالم کا خاتمہ ہونا چاہیے. یہاں بریڈ فورڈ سے اوصاف فورم سے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. جہاں رہیں خوش رہیں, اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. خدا حافظ.